अस्सलामुअलैकुम। कैसे आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ़ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सब की दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। यूट्यूब का धंधा गलाज़त का पलंदा, बल्कि मैं ये कहती हूँ फैमिली कंटेंट का धंधा गलाज़त का पलंदा। और मैंने ही ये कहा था कि ये ऐसी दलदल है कि जब इंसान इसमें उतर जाता है ना, तो इससे वापसी का कोई रास्ता नहीं होता। ये वो दलदल है कि जिसके अंदर ही आपने दस्ते जाना है, आप इससे बाहर नहीं निकल सकते। तो कोई किसी खुशफ़हमी में ना रहे कि हम बड़े इज़्ज़तदार लोग हैं, हम बड़े रख-रखाव वाले लोग हैं, हम अपने बुज़ुर्गों को की रवायात को फ़ॉलो करते हुए आ रहे हैं, अपने बुज़ुर्गों की नाक जो है हमने अभी भी ऊँची रखी हुई है, अपने बुज़ुर्गों को का नाम जो है उसको अभी भी रोशन रखा हुआ है, अपनी इज़्ज़तों का, बुज़ुर्गों की इज़्ज़तों का पास रखा हुआ है, हैं? ये कम से कम वो लोग तो बिल्कुल भी ना कहें जो यहाँ पे फैमिली कंटेंट लेके आते हैं, ठीक है? जो फैमिली कंटेंट वाला बंदा इज़्ज़त की बात करता है ना, तो उस पे सिर्फ़ हँसी आ सकती है, उस पे हँसने को ही दिल करता है और इसके अलावा हम कुछ नहीं कर सकते कि अगर आप इतने इज़्ज़तदार होते ना, तो अब तक भी तो आपके घर का चूल्हा-चक्की, रोटी-पानी चल रहा था ना, तो फिर अब क्या मजबूरी आन पड़ी? पहले भी तो अच्छे बुरे टाइम आए, गुर्बत भी देखी, उतार-चढ़ाव, ज़िंदगी के नशेब व फ़राइज़। लेकिन कभी अपनी फैमिली को तो आप नहीं लेके आए ना सोशल मीडिया पे। कभी आपने नहीं सोचा कि हमारी पूरी नहीं पड़ रही तो हम अपना सोशल मीडिया पे फैमिली कंटेंट बनाना शुरू कर देते हैं। मैं किसी और कंटेंट की बात नहीं कर रही, मैं सिर्फ़ फैमिली कंटेंट की बात कर रही हूँ। तो जब आप फैमिली कंटेंट लेके सोशल मीडिया पे आ जाते हैं ना, तो आप एक खुली किताब की तरह होते हैं, कोई भी पढ़ के आपको चला जाए। फिर एक जो तजस्सुस होता है ना, एक चीज़ जो एक चीज़ के ऊपर कवर होता है, ठीक है? मतलब ढकी हुई होती है कोई चीज़, तो हर एक को तजस्सुस होता है उसको देखने का कि इसके अंदर, इसके नीचे आखिर है क्या? लेकिन जब आप अपना पर्दा ही उतार के बैठ जाएँ, तो फिर आप काहे का गिला करते हैं कि फ़लाँ को कोई हक नहीं है ये कहने का, फ़लाँ को कोई ये कहने का हक नहीं है, फ़लाँ ये, हम बड़े ख़ानदानी, हमारे आबा-ओ-अजदाद बड़े ख़ानदानी, हम अभी भी वही रवायात फ़ॉलो कर रहे हैं। अगर आप अपने आबा-ओ-अजदाद की रवायात को फ़ॉलो कर रहे होते ना, तो आज आप सोशल मीडिया पे ना बैठे होते। क्योंकि हमारे बड़ों ने शायद बहुत गुर्बत काटी है, लेकिन उन्होंने कभी 2 नंबरी नहीं की, 2 नंबर काम नहीं किए। उन्होंने हराम के लुक़मे नहीं हमारे पेट में डाले थे कि हम यहाँ पे बैठ के तो अपनी माँओं-बहनों को दिखाएँ सजा-संवार के। ठीक है, मैं कहना नहीं चाहती थी, लेकिन आपने मुझे मजबूर किया। वो कहते हैं ना कि भई अ, चंगियां दे लड़ लग वो क्या कहते हैं, मियाँ मोहम्मद बख्श कहते हैं, वो कहते हैं फ़ज़ल तेरे ना लोहे दर्दे फटियां दे संग रल के, कुत्ते भी जन्नत जान मोहम्मद चंगियां दे संग रल के। तो ये आप कहते हैं ना कि आप मुआशरे को क्या बदलेंगी, आप तो खुद ऐसी हैं, आप तो आपकी ज़ुबान ऐसी है। मैं अपने मौक़िफ़ से नहीं हटी। मैं जो कहती हूँ बिल्कुल सच कहती हूँ, ठीक है? और इसमें मेरा कोई अपना ज़ाती मफ़ाद नहीं होता और अल्लाह की ज़ात इस बात की गवाह है कि मैं काम यहाँ पे सिर्फ़ पैसों के लिए नहीं कर रही। मैं जब भी वीडियो बनाती हूँ ना, तो मेरे ज़हन में यही बात होती है कि ये हमारे मुआशरे की बर्बादी है सोशल मीडिया, और ख़ास तौर पे फैमिली कंटेंट। और फैमिली कंटेंट में भी बहुत सारे लोग हैं जिनके मिलियन में व्यूज़ आते हैं। मैं कहती हूँ वो भी इतना घरेलू माहौल को डैमेज नहीं कर रहे, क्योंकि सबको पता होता है कि उनके स्क्रिप्टेड व्लॉग हैं। मैं बड़े-बड़े यूट्यूबर्स की बात कर रही हूँ, जैसे इकरा, ये वाले डकी-वकी। सबको पता होता है कि ये एक दिखावा होता है, सिर्फ़ बस सेमी स्क्रिप्टेड होता है, एंटरटेनमेंट के लिए होता है। जस्ट एंटरटेनमेंट है उनकी वीडियोज़ में। जितना ये मिडल क्लास फैमिलीज़ की फैमिली कंटेंट ने घर की औरतों को, घर में बैठी हुई बच्चियों को, बच्चों को ख़राब किया है, ठीक है? और इस बात की खान फैमिली खुद भी गवाह होगी कि जब इन्होंने पहली वीडियो लगाई थी ना, ये कहते हैं ना मैं अभी शुरू हुई हूँ, या मैंने अभी भी इन पे बात करना शुरू किया है, या मरियम का मसला आया है, तो नहीं। जब इन्होंने पहली वीडियो लगाई थी ना, उस टाइम मैंने ये माजिद साहब जिनकी बड़ी नाक है, बड़ी नाक, हमारी भी बड़ी नाकें हैं, हमारे ख़ानदान में सबकी बड़ी-बड़ी ऊँची-ऊँची नाकें हैं, ठीक है? तो ये आके अपने आप को बहुत कहते हैं मैं बड़ा इज़्ज़तदार, मैं ये, हाँ होंगे, मैं नहीं कहती आप नहीं हैं। तो मैंने आपको कहा था ठंडा-ठंडा खाएँ, हथेली पे सरसों मत जमाएँ। मत अपनी घर की बहुएँ, बेटियाँ, भांजियाँ, भतीजियाँ, बहनें और हर एक को मत दिखाएँ।
एक दो करैक्टर चले, आपकी मजबूरी है कि आपने लेके आने हैं, लेकिन सबको मत दिखाएं और थोड़ा स्लोली स्लोली चलें। अपनी फैमिली के कच्चे चट्टे इतनी जल्दी मत खोलें, इतना जल्दी मत हर चीज़ खोल खुला के सबके सामने रखें। लेकिन आप में से किसने रिएक्शन वालों की बात सुनी? किसने हमारी नसीहत पे अमल किया? ख़ास तौर पे जो खान साहब हैं, इनको तो पर लगे हुए हैं। ये तो समझते हैं कि मैं हर एक को दिखा के बहुत जल्दी सोशल मीडिया पे कामयाबी हासिल कर लूँगा, तो ऐसा नहीं होता। ठीक है, ये आपकी गलत फहमी है। और मैं आपको खान साहब एक और बात बता दूँ, आपको बुरा लगा, आपकी भतीजी की बात हुई, आपको बुरा लगा कि कुछ लोगों ने, जिसमें मैं भी शामिल हूँ, आपने कहा भी कि जिसका हमने 2 दिन पहले नाम लिया था वो खातून भी उसमें शामिल है जो बैड लैंग्वेज यूज़ करती है। तो बैड लैंग्वेज किन कैसे लोगों के लिए यूज़ होती है? अच्छे लोगों के लिए तो नहीं होती ना। अच्छे लोगों को तो लोग बुरा कहने से पहले 100 बार सोचते हैं। लोग डरते हैं अल्लाह से कि ये अल्लाह के नेक लोग हैं, अल्लाह के करीब लोग हैं, अल्लाह के पसंदीदा लोग हैं। क्योंकि हमने तो सिर्फ ज़ाहिर देखना है ना, हमें वो अगर ज़ाहिरी उनका जो है वो हम देख के हमें लगता है कि वो अच्छे अमल कर रहे हैं, तो हम उनको बुरा कहने से डरेंगे ना। लेकिन जो हमारे सामने बुरे अमल कर रहे हैं, लेकिन उनका बातन हो सकता है उस ज़ाहिर में अच्छे नज़र आने वालों से ज़्यादा अच्छा हो, लेकिन वो हम नहीं देख सकते क्योंकि हम गैब का इल्म नहीं रखते। वो सिर्फ मेरी रब की ज़ात देख सकती है। ठीक है, हो सकता है आयशा सबसे ज़्यादा अल्लाह के करीब हो, लेकिन हमें तो जो दिखाया जाना है हमने तो उस पे बात करनी है ना। तो हम उनको बुरा नहीं कहते जो अच्छे लोग हैं, जो अपने आप को अच्छा बना के मीडिया पे पेश करते हैं। हमारी ज़रूरत नहीं होती, भले वो बना के भी पेश कर रहे हैं, फेक भी हैं, तो हम उनको बुरा कहें। जैसे मैं मिसाल के तौर पे तारक जमील साहब हैं, बहुत सारे लोग उनको क्रिटिसाइज़ करते हैं, उनको भी क्रिटिसिज्म का सामना रहता है। मुफ्ती तारक मसूद साहब हैं और भी बहुत सारे हैं, लेकिन हम नहीं कहते, मैं नहीं कहती। क्यों? क्योंकि कई बार वो उनकी कुछ चीज़ें होती हैं, लेकिन मैं डरती हूँ अल्लाह से, क्योंकि उनके नेक काम भी बहुत हैं, उनके अच्छे काम हावी हैं, उनकी छोटी-मोटी गलतियों के को अगर मैं देखूँ तो उनके ऊपर वो उनके अच्छे काम हावी आ जाते हैं। तो जो अच्छे काम ज़्यादा कर रहे हैं ना, और कभी-कभी उससे मिस्टेक हो जाती है, उसके उसको भी हम क्रिटिसाइज़ करने से डरते हैं। हमें खौफ आता है अल्लाह का कि नहीं, ये अच्छे काम ज़्यादा कर रहे हैं। हाँ, इनसे कभी इंसान है, इंसान खता का पुतला है, कभी गलती हो जाती है। ठीक है खान साहब, पहले तो मैं आपको ये बात क्लियर कर दूँ, ये सारी बात जो मैंने की है ना, जो आपने कहा ना हम ख़ानदानी हैं, हम अपने बुज़ुर्गों का बड़ा अदब करते हैं, और एक बंदी सामने से आई चल के, उसने माफ़ी माँगी तो हमारा उससे क्या, हम उसको माफ़ कर दें। बिल्कुल ठीक किया आपने, मैं यहाँ पे नहीं कहूँगी आपने गलत किया। और ये वीडियो मैं व्यूज़ के लिए नहीं बना रही, मैं सिर्फ़ आपके लिए खालिसतन बना रही हूँ। हो सकता है ये बोर वीडियो मेरी व्यूअर्स को पसंद ना आए। तो मैंने कब कहा कि आपने अच्छा नहीं किया? आपने बड़ा अच्छा किया, उसको माफ़ कर दिया। हैं? ऑफ कैमरा आपकी बात हुई थी ना, ऑफ कैमरा उसने आपसे सॉरी भी किया, अपनी गलती की इतराफ़ भी किया। तो ऑफ कैमरा आपने उसको कह देना था कि ठीक है, हम आपको माफ़ करते हैं और हमें समझ आ गई है कि आप इस सारे मुद्दे में नहीं हैं, इस सारे मसले में नहीं हैं। तो हमने जो आपका नाम लिया भी कई बार, तो हम मादरत ख़्वाह हैं। ठीक है? और फिर आप उसको क्रिटिसाइज़ करना छोड़ देते, खामोश हो जाते। यहाँ पे आके आपने पब्लिक के सामने एक बंदी की फिर तारीफ़ों के पुल बांधे, और एक नहीं, 2-2 3-3 वीडियोज़ उसकी फ़ेवर में बनाई। जैसे बाकायदा आपको एक टास्क दिया जाता है ना कि यहाँ पे रुकना नहीं है आपने, आपने बाकायदा ना मेरी कुर्बानियों का ज़िक्र करना है अपनी वीडियो में। तो ये कुर्बानियों का ज़िक्र करने की आपको क्या ज़रूरत थी? जब आप मुसलसल किसी को तनकीद का निशाना बना रहे होते हैं और एकदम आप उसके लिए मक्खन मलाई बन जाते हैं ना, तो वो चीज़ हज़म नहीं हो रही होती। और फिर जब एक्स्ट्रा आप मक्खन मलाई डालते हैं ना, उसमें मीठा शहद शहद टपक रहा था फिर चची की बातों से कि भई वो तो कुर्बानियाँ देने वाली है। तो चची को पहले नहीं था पता कि वो कुर्बानियाँ देने वाली औरत है, वो सच बोलने वाली औरत है। और चाची की इतनी उम्र हो गई है, उसको अंदाज़ा नहीं हुआ कि वो इस सारे मामले में नहीं होगी, हैं? पहले तो आपने सबको रगड़ा लगाया, हर एक को बीच में घुसाया, हर एक के ऊपर आपने ठीक है बुरे अल्फाज नहीं कहे, लेकिन आपने बार बार ये कहा ना, हमने सबको रिपोर्टें भेजी, सबसे पहले मैंने आशा को भेजी, फिर मैंने अली को भेजी, फिर मैंने उमैर को भेजी, किसी ने हमें जवाब नहीं दिया। और अली ने को मैंने कॉल की तो अली ने कहा मैं तो था ही नहीं। है, कंटेंट कैश करने में सब थे, वीडियोस बनाने में सब थे, आपको टोंट मारने में सब थे, सबसे आमना पीरनी आगे आगे थी।
آپ کے کالے کپڑوں کا سے لے کے اور پتہ نہیں کس کس چیز تک آپ کو رگڑے لگائے گئے، اور ہم نے بھی دیکھے۔ اور یہ وہی عائشہ جو آپ کو تو منہ نہیں لگایا اس نے، کبھی کبھی اس نے آپ کے ساتھ اپنے چینل پہ ویڈیو نہیں لگائی بنائی، کبھی اس نے خاص آپ کو کوئی پروٹوکول نہیں دیا، کوئی خاص آپ کو یہ پسند نہیں کرتی تھی، اور اب اچانک سے یہ آپ کی وہ بن گئی ویل وشر ہے۔ تو اگلے کو جھٹکا تو لگتا ہے نا بیبی چاچی، پھر اگلے تو کہتے ہیں، حالانکہ میں نے نہیں کہا آپ بک گئے ہیں یا آپ پیسے لے لیے، میں نے یہ کہا کہ کوئی کمزوری ہے آپ کی اس کے ہاتھ میں، ٹھیک ہے، کوئی کمزوری ہے آپ کی اس کے ہاتھ میں، جو آج آپ نے بات کلیئر کر دی۔ تو چاچو نے کہا جی اس بات کے اوپر، یعنی کہ ہماری بھتیجی کو لے کے ایک بات کی گئی، تو اس پہ میں نے تھمز اپ کیا ہوا تھا جی کامنٹ میں۔ ہاں، میرا کامنٹ باکس ہے، میرے ویورز ہیں، جب میرے ویورز اپنی رائے کا اظہار کریں گے تو میں ان کو کسی طریقے سے تو جواب دوں گی نا، ہے؟ آپ کو اتنا برا لگتا ہے تو آپ اپنی بھتیجی کو لے کے کیوں آئے سوشل میڈیا پہ؟ کیوں ذکر کرتے ہیں آپ بار بار اپنی بھتیجی کا؟ آپ سے جب سوال ہوتے ہیں تو آپ ان سوالوں کو درگزر کیوں نہیں کرتے؟ آپ کیوں اس کو بار بار، جب ہوتی ہے بات کہ اس کی شادی کروا دیں حسن کے ساتھ، تو آپ کلیئر کرنے بیٹھ جاتے ہیں؟ کیا ضرورت تھی کلیئر کرنے کی؟ اور اب پھر آپ نے خود ہی کلیئر کیا، اور آپ نے کہا تھے کہ وہ تو اس قابل ہی نہیں ہے کہ ہمارے گھر سے وہ رشتہ لیں، وہ تو ان کے تو یار بیلی نہیں ہے، یہ وہ نہیں ہے تو جن کے یار بیلی نہیں ہوتے وہ اچھے انسان نہیں ہوتے، وہ اس قابل نہیں ہوتے کہ ان کو رشتے دیں، کوئی بھی دے، ٹھیک ہے؟ آپ بقول آپ کے چلیں، وہ تو آپ کی مرضی، آپ کے گھر کے معاملے، ہم کیوں اس بات میں پڑیں کہ رشتے دیے نہیں دیے، ہوئے نہیں ہوئے؟ لیکن جب آپ ایک دم سے پلٹا مارتے ہیں نا تو پھر بڑی باتیں نکلتی ہیں، ٹھیک ہے؟ بڑے شکوک و شبہات جو ہے نا جنم لیتے ہیں، بڑے سوال جنم لیتے ہیں۔ تو یہاں پہ یہ بھی سوال اٹھا، بار بار اٹھا، اگر میں نے تھمز اپ کر دیا تو کیا میں نے کوئی کنفرم تو نہیں کیا نا؟ اس کا مطلب یہی ہے، ہاں ہو سکتا ہے آپ کی بات ٹھیک ہو جو آپ کہہ رہی ہیں، میں نے یہ تو نہیں کہا کہ نہیں نہیں آپ کی تو بات سچ ہے بالکل، ہاں ایسی بات ہے۔ تو یہ تو سوشل میڈیا پہ آنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا نا آپ کو کہ بڑی بڑی باتیں ہوں گی، بھتیجیوں پہ بھتیجیاں دکھا رہے ہیں، بھانجیاں سب، اور یہ جو آپ کی بھتیجی آپ نے تو چھپائی ہوئی ہے نا، لیکن یہ مریم سائیں کی ویڈیوز میں لوگوں نے دیکھی ہوئی ہے، شاید آپ کو اس بات کا پتہ نہیں ہے، سمجھ آ گئی؟ اور چاچی کا رشتہ کوئی اتنا بھی قریبی نہیں ہوتا، اور وہ بھی وہ چاچی جس کو مطلب کہ برے وقتوں میں ساتھ نہ دیا گیا، اس کو گھر سے نکال دیا گیا، تو وہ اتنا بھی قریبی رشتہ نہیں تھا کہ اپنی کیا کہتے ہیں کہ دوسروں کے گھر میں جا کے دوسروں کی بہوؤں کے اوپر وہ الزامات لگائیں۔ چچی کی بات کر رہی ہوں، میں یہ کہنا نہیں چاہتی تھی، لیکن چاچی کا کیا عورتوں کو بنتا تھا؟ پھر بھی انہوں نے معافی مانگ لی، میں خوش ہوئی، میں نے بہت ان کو اپریشیٹ کیا کہ اچھی بات ہے انہوں نے معافی مانگی، اور میں نے ان کی حوصلہ افزائی کی۔ تو لہٰذا چچو صاحب، میں صرف آپ سے آج اس ویڈیو میں یہی کہنا چاہتی ہوں کہ آپ عزت دار گھرانے سے اگر آپ تھے نا، تو آپ اپنی بہنوں ماؤں کو، بیٹیوں کو، بھانیوں کو سوشل میڈیا پہ نہ لے کے آتے۔ تو لہٰذا یہ تو اب آپ بھول ہی جائیں کہ آپ خاندانی رہے ہیں، اور آپ نے کوئی اپنے بڑوں کا ناک اونچا کیا ہے؟ آپ نے اپنے بڑوں کا ناک اونچا کوئی نہیں کیا، آپ نے اپنے بڑوں کی ناک کاٹی ہے، سمجھ آئیے؟ اور آپ اپنے بڑوں کے نقش قدم پہ چل رہے ہوتے نا تو تھوڑے میں گزارا کرنا مناسب سمجھتے اور یہ کام نہ کرتے۔ امید ہے کہ آپ کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی، آج تمیز میں رہ کے میں نے بات کی۔ باقی آپ نے کہا جی فلاں نے طوائف یہ وہ، آپ لوگوں نے شاید ویڈیو سنی نہیں ہے، ہم نے یہ کہا تھا، میں نے تو شاید کہا ہو، مجھے نہیں یاد، تو اس کا مطلب یہ تھا کہ یہ تو وہی ہو گئی نا مسئلہ، مطلب کہ آپ 15 دن کے لیے کسی کو آگے کسی کے پیش کر دیں اپنے کسی مفاد کے لیے، تو پھر یہ کیا ہے؟ سب کچھ ہے، یہ کیا ہے؟ آپ کو نظر نہیں آ رہا؟ خود آپ بتائیں کہ جو مریم سائیں نے کام کیا، یہ کیا نیک شریف گھریلو عورتوں کی والی حرکت تھی؟ آج آپ کہہ رہے ہیں جی وہ عائشہ کا تو قصور نہیں تھا، عائشہ نے ہمیں سامنے سے آ کے معافی مانگی، معاف کرنا بڑے ظرف کی بات ہے، ہمارے بڑے بوڑھے ہمیشہ دروازے کھلے رکھتے تھے، معاف بڑا بندہ وہ ہوتا ہے جو معاف اس کو کرے ہے جو آپ کا مطلب کہ وہ کیا کہتے ہیں کہ بھئی اچھوں کے ساتھ تو ہر کوئی اچھا ہوتا ہے، جو بروں کے ساتھ اچھا کرے ہے۔ کسی نے آ کے معافی مانگ لی، اس کو معاف کرنا کون سا بڑا ظرف ہے؟ یہ کوئی ظرف نہیں ہے، معاف تو اکثر لوگ کر ہی دیتے ہیں معافی مانگنے والوں کو،
ظرف تو وہ ہوتا ہے، اعلیٰ ظرف تو وہ ہوتا ہے کہ آپ بروں کو معاف کریں، جنہوں نے آپ کے ساتھ برا سلوک کیا ہے۔ میں نے آمنہ پیرنی نے میرے ساتھ کیا کیا آپ کو پتہ ہے نا؟ اس نے مجھے جو دھمکی لگائی ہے نا، میری فالوورز کہتی ہیں کہ ویڈیو کے آغاز میں آپ یہ ڈیلی مینشن کیا کریں آمنہ نے جو آپ کو دھمکی لگائی ہے، اس کو بھولنا نہیں ہے آپ نے۔ لیکن میں بھول گئی ہوں، میں سچ بتا رہی ہوں، میں بھول گئی ہوں، ٹھیک ہے، کیونکہ مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے اس سے۔ آپ کہہ رہے ہیں نا جن کو ذاتی مسئلے ہیں، جن کو خود اپنے کوئی ان سے ہے خنس ہے تو خود نکال لے، ہمیں بیچ میں نہ گھسیٹیں۔ ہم آپ کو نہیں گھسیٹ رہے، آپ خود اس معاملے میں گھسے ہیں، یہ مدعے آپ لے کے آئے ہیں سوشل میڈیا پہ۔ آپ کو تو لوگوں نے بہت روکا کہ مت کر دیں، چھوڑ دیں، عورت ذات ہے اس کو آپ معاف کر دیں، اتنے سارے لوگوں نے کہا معاف کر دیں، آپ نے نہیں کیا نا۔ لیکن وہ جس نے معافی مانگی تو آپ نے کہا کہ بھئی ہم تو بڑی کوئی چیز ہے، ہم سے اگلی معافی مانگ رہی ہے، سوری کر رہی ہے تو ہم اعلیٰ ظرف دکھائیں اور معافی مانگنے والی کو معاف کر دیں۔ اتنے لوگ آپ کو کہتے رہے مریم کو معاف کر دیں، تب تو آپ نے نہیں کیا۔ آپ خود لے کے آئے یہ ڈرامہ سوشل میڈیا پہ، ہم تو نہیں لے کے آئے۔ تو میں بتا رہی تھی میں نے آمنہ کے خلاف میں ایکشن بھی لے سکتی تھی، میری ایک کمپلین جاتی نا انسٹاگرام پہ، اس کا پیج اڑ جانا تھا، ٹھیک ہے، کیونکہ اس نے بہت بڑی مسٹیک کی ہے۔ لیکن بات میری ذاتیات پہ آ گئی تھی تو میں نے اس کو درگزر کیوں کیا کہ کوئی یہ نہ کہے کہ علیز مدر جو ہیں اس کو کوئی پرسنلی ان سے جیلسی تھی یا کوئی خنس تھی یا یہ ان کو پھلتا پھولتا نہیں دیکھ پا رہی تھی، ان کی ارننگ سے جل رہی تھی، ان کی شہرت سے۔ میں نے اس کو چھوڑ دیا، میں نے کہا نہیں، اب یہ میری ذاتیات پہ آ گئی، اب میں نے اس کو کچھ نہیں کہنا، مجھے یہ دھمکیاں لگا رہی ہے، اب میں نے اس کو کچھ نہیں کہنا۔ میں نے یہاں پہ یہ ثابت نہیں کرنا کہ ہم ریاکشن والے کسی کے ساتھ ہماری جیلسی ہے، ہم صرف کانٹینٹ کی حد تک رہتے ہیں، سمجھ آ گئی؟ اور اگر یہ سٹرائکس بھی دیتی نا تو میں کاؤنٹر کر لیتی، اس سے زیادہ میں کچھ نہ کرتی۔ بہرحال آپ کو پھر میں وہی کہوں گی کہ بڑا ایزیلی بیوقوف بنا لیا گیا۔ خیر کوئی بات نہیں، بنتے رہے بیوقوف، البتہ ہم بالکل بھی بیوقوف نہیں ہیں، ہم سب دیکھ رہے ہیں اور سب نظر آ رہا ہے کہ کون کتنے پانی میں ہے، کون اچھا ہے کون برا ہے، ٹھیک ہے؟ تو آئندہ اگر آپ اس ٹاپک پہ بات نہیں کریں گے تو ہم بھی نہیں کریں گے، ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے، اور اگر آپ کریں گے تو پھر آپ ہمیں ہماری رائے سے نہیں روک سکتے، ٹھیک ہے؟ امید ہے کہ آج آپ کو میری بات اچھے سے سمجھ آ کی ہوگی، نہیں آئے گی تو میں مزید اچھے سے سمجھا دوں گی آپ کو۔ اور آپ نے کہا میں اصلاحی باتیں کرتی ہوں، ہاں میں ہوں اس طرح کی، میں کرتی ہوں یہ باتیں، تو یہ بات بھی سچ ہے کہ میں اللہ سے ڈرتی ہوں، اللہ سے ڈرنے والی بندی ہوں، اور یہ بات بھی سچ ہے کہ میں چاہتی ہوں کہ میری ویڈیوز سے گھر میں بیٹھی ہوئی خواتین ان فیملی کانٹینٹ بنانے والوں کی ریالٹی کو سمجھیں اور ان کو انٹرٹینمنٹ کے طور پہ بے شک دیکھیں، لیکن کبھی بھی ان کی چیزوں کو اپنے اوپر حاوی نہ کرے اور ان کی جو ٹرینڈ سیٹ کر رہی ہیں ان کو فالو نہ کریں، میری یہی کوشش ہوتی ہے۔ باقی دیکھنے والوں نے بھی باز نہیں آنا اور انہوں نے بھی باز نہیں آنا، دیکھنے والوں کو انٹرٹینمنٹ چاہیے اور ان کو ویوز چاہیے، لیکن میں صرف ہماری ویڈیوز کا صرف یہ فائدہ ہو جاتا ہے کہ لوگ ان کو دیکھ بھلے رہے ہوتے ہیں نا، لیکن وہ ان کو اچھا نہیں سمجھ رہے ہوتے، ان کو پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ یہ سارا ٹوپی ڈرامہ ویوز کے لیے ہو رہا ہے، تو کم از کم اتنا تو فرق پڑتا ہے نا ہماری باتوں سے معاشرے پر، ہے؟ تو اس لیے میں اپنے آپ کو خوش نصیب سمجھتی ہوں کہ میں آپ لوگوں کی طرح فیملی کانٹینٹ بنانے والوں میں نہیں ہوں، ٹھیک ہے؟ ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ابھی کے لیے نہیں، اللہ حافظ۔